ट्रंप ने मोदी की अकड़ 2 दिन में निकाल दी। अमेरिकी टैरिफ दुगना होने पर भारत ने रूस से तेल की खरीदारी रोक दी। भारत ने वॉशिंगटन को रूसी तेल की खरीदारी न रोकने का जवाब दिया था। भारत की तेल खरीदारी मॉस्को के लिए यूक्रेन जंग में आमदनी का अहम जरिया थी। अमेरिकी सदर ने भारत को जंगी मशीन का साथ देने पर सख्त सजा की वार्निंग दी थी। कराची समेत मुल्क भर के बिजली सार्फिन के लिए अच्छी खबर। नेपरा ने बिजली 3 माह के लिए ₹1.89 फी यूनिट सस्ती कर दी। हर महीने ₹1.89 फी यूनिट का रिलीफ मिलेगा। अगस्त, सितंबर और अक्टूबर में बिलों में कमी होगी। सार्फिन को 55 अरब 87 करोड़ 40 लाख रुपए का रिलीफ मिलेगा। नेपरा ने बिजली की कीमत में कमी का फैसला विफाक को भेज दिया। हुकूमत का 24 सरकारी इदारों की 3 मराहिल में निजकारी का फैसला। पहले PIA न्यूयॉर्क में रोजवेल्ट होटल ज़राई तरक्याती बैंक की निजकारी होगी। आइस्को समेत 3 डिस्कोस की भी निजकारी शामिल। दूसरे मरहले में यूटिलिटी स्टोर्स, 4 जेंकोस और लेस्को समेत 6 डिस्कोस की निजकारी की जाएगी। तीसरे और आखिरी मरहले में पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस को निजी शोबे के हवाले किया जाएगा। वफाकी वज़ीर निजकारी अलीम खान ने तफसीलात कौमी असम्बली में पेश कर दी। कहते हैं फैसला सरकारी इदारों को बेहतर और मुनाफा बख्श बनाने के लिए किया गया है। ताजरों की फौरी गिरफ्तारी का खतरा टल गया। FBI ने कारोबारी शख्सियात के खिलाफ टैक्स फ्रॉड में गिरफ्तारी और तफ्तीश का नया तरीकाकार मुतारिफ करा दिया। कारोबारी बरादरी की मुशावरत के बगैर किसी ताजर को गिरफ्तार नहीं किया जा सकेगा। कमिश्नर कारोबारी नुमाइंदों से मुशावरत का पाबंद होगा। कारोबारी तंजीमें मुशावरत के लिए अपने नुमाइंदे नामजद करेंगी। साबिक निगरान वफाकी वजीर गौहर एजाज ने FBI फाइनेंस एक्ट में तरमीम का क्रेडिट फील्ड मार्शल को दे दिया। कहते हैं सैयद आसिम मुनीर ने बिजनेस कम्युनिटी को बचा लिया। पीटीआई दहशतगर्दों के साथ है। नेशनल एक्शन प्लान पर कार्रवाई किसी का बाप ही नहीं रोक सकता। वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी का कौमी असम्बली में खड़ाक बोले, पीटीआई का रास्ता नहीं रोका, रास्ते खुले थे। इस्लामाबाद में एहतजाज के लिए पीटीआई के 100 से कम लोग निकले। पंजाब में एहतजाज के लिए पीटीआई के 954 लोग निकले। कंप्रोमाइज का लफ्ज तहरीक इंसाफ की डिक्शनरी में नहीं। 5 अगस्त का एहतजाज कामयाब और मौसर था। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का दावा। बोले तहरीक इंसाफ के अरकान कुर्बानियां दे रहे हैं। एक एक कारकुन पर 50-50 मुकदमात हैं। हम बानी PTI के साथ थे और रहेंगे। लाहौर में सानहा 9 मई के 2 मुकदमात के ट्रायल में बड़ी पेशरफ्त। ATC में थाना शादमान और पुलिस गाड़ियां जलाने के मुकदमात का जेल ट्रायल मुकम्मल। फैसला आइंदा 2 रोज में हो जाएगा। शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, आलिया हमजा और सनम जावेद समेत 45 मुल्जिमान का ट्रायल हुआ। मुल्क के कई शहरों में चीनी की किल्लत जूं की तूं बरकरार। लाहौर, गुजरांवाला, फैसलाबाद, मुल्तान में बहरान में शिद्दत आ गई। चीनी की 200 रुपए किलो तक फरोख्त जारी। हुकूमत की जानिब से चीनी की कीमत 173 रुपए किलो रखी गई। किराना फरोश को चीनी की सप्लाई में शदीद मुश्किलात का सामना। होल सेलर से बरवक्त चीनी न मिलने की शिकायत। 55 रुपए में मिलने वाली चीनी 180 से 190 रुपए तक कैसे पहुंची? कौमी असम्बली में भी चीनी बहरान की गूंज। MNA आलिया कामरान ने चीनी बहरान पर कमीशन बनाने का मुतालबा कर दिया। तहरीक इल्तिवा जमा करा दी। सवाल उठाया, क्या कभी गन्ना काश्त करने वाले को फायदा मिला? जिन लोगों ने ब्लैक मार्केटिंग की वो भी बेनाम नहीं हैं। पंजाब के स्कूलों में छुट्टियों में 31 अगस्त तक तौसी कर दी गई। स्कूल 15 अगस्त की बजाय 1 सितंबर को खुलेंगे। सूबाई वजीर राना सिकंदर हयात कहते हैं गर्मियों की छुट्टियों में तौसी मौसम की सूरत हाल देखते हुए की। कराची के लांडी एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में खौफनाक आतिशबाजी। घंटों आग की जद में रहने के बाद फैक्ट्री गिर गई। फैक्ट्री में आग लगने से 9 अफराद जख्मी हुए। वाक़े के वक्त सैकड़ों वर्कर्स फैक्ट्री में थे। तामीराती काम की सीनियर पोल से उतरकर जान बचाई। फैक्ट्री में कोई इमरजेंसी एग्जिट नहीं था। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का नोटिस। कमिश्नर कराची को वाक़े की मुकम्मल तहकीकात का हुक्म दे दिया।
جرگے کے فیصلے پر سدرا کو قتل کیا۔ راولپنڈی سدرا قتل کیس میں اہم پیش رفت، جرگے کے سربراہ کا خاتون کو خود قتل کرنے کا انکشاف، ملزم نے اسلحہ لے کر مظفر آباد جانے کا اعتراف کر لیا۔ ملزم کلاشنکوف کا لائسنس پیش نہ کر سکا، ناجائز اسلحہ رکھنے کے الزام میں پولیس نے ایک اور مقدمہ درج کر لیا۔ راولپنڈی میں غیر قانونی پیوند کاری سینٹر کا انکشاف، نوکری کے بہانے بلا کر بے ہوش کر کے گردوں سمیت دیگر اعضاء نکالنے کا کالا دھندا۔ روات میں پولیس کا چھاپا، اسٹریچر سے بندہ شخص بازیافت کرا لیا، 2 ڈاکٹر سمیت 6 ملزمان بھاگ نکلے، 1 پکڑا گیا۔ گردے ملکی اور غیر ملکی خریداروں کو فروخت کیے جاتے تھے، پیوند کاری میں استعمال آلات اور سامان قبضے میں لے کر مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ٹرمپ کے ٹیرف بلڈوزر نے بھارت کی معیشت کو کچل کر رکھ دیا۔ دنیا کی سب سے بڑی منڈی چھن جانے کے خوف نے صنعت کاروں اور سرمایہ کاروں کی نیندیں اڑا دی۔ تجارتی منڈیوں کا مودی پر کھل کر عدم اعتماد کا اظہار، بھارتی شیئرز مارکیٹس میں حصص کی قیمتیں زمین پر آ گریں۔ بزدل مودی، ہمت کرو، ٹرمپ کو للکارو، اپوزیشن کی واشنگٹن کو برابر کا جواب دینے کی آواز زور پکڑ گئی۔ راہل گاندھی کے مودی پر مسلسل حملے، مودی سے اقتدار چھوڑنے کا مطالبہ کر دیا، کہتے ہیں وزیر اعظم نریندر مودی کمزور اور ناکام حکمران ہے۔ ٹرمپ کا 50% ٹیرف اقتصادی بلیک میلنگ ہے، وزیر اعظم ٹرمپ کو جواب دینے کی بجائے کہیں چھپ کر بیٹھے ہیں۔ مودی اقتدار چھوڑیں اور ملک کو سنوارنے کا موقع دیں۔ راہل گاندھی نے دگنا امریکی ٹیرف کو بھارت کے لیے شرمندگی قرار دے دیا۔ شاباش صدر ٹرمپ، بھارت پر اضافی 25% ٹیرف ٹرمپ کا اچھا اقدام ہے۔ امریکی ریپبلکن سینیٹر لنزے گراہم کی صدر ٹرمپ کے فیصلے کی تعریف، کہا بھارت کے لیے سستا روسی تیل خریدنا اب آسان نہیں رہا۔ بھارت پیوٹن سے تیل خریدنے پر بضد ہے تاکہ یوکرین میں خونریزی جاری رہے۔ ٹرمپ نے بہادرانہ کام کیا۔ سابق برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کی بھی بھارت پر تنقید، کہا ڈونلڈ ٹرمپ نے منطقی کام کیا، آخر کار ان ممالک کو سزا دی جو روسی تیل اور گیس خرید کر پیوٹن کی شیطانی جنگی مشین کو فنڈز فراہم کرتے ہیں۔ امریکہ روس میں تناؤ کم کرنے کی کوششوں میں تیزی، روس یوکرین جنگ رکوانے کے لیے عالمی طاقتیں میدان میں آ گئی۔ متحدہ عرب امارات کے صدر کا ماسکو کا دورہ، شیخ محمد بن زاہد ال نہیان سے ملاقات میں پیوٹن نے ٹرمپ سے ملاقات کا گرین سگنل دے دیا۔ دونوں سپر پاورز کے سربراہان کی اہم ترین ملاقات UAE میں ہونے کا قوی امکان۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ہماری ناک کٹوا دی، گورنر فیصل کریم کنڈی کے علی امین گنڈا پور پر وار، کہا حسب روایت وزیر اعلیٰ کارکنوں کو چھوڑ کر فرار ہو گئے، دہشت گردوں کو لانے والے یہی لوگ ہیں، کوئی صوبہ دوسری ریاست سے بات نہیں کرتا، یہ وفاق کا کام ہے۔ پنجاب حکومت کا ماڈل ایگریکلچر مال بنانے کا اعلان، ملتان، بھاولپور، سرگودر، ساہیوال میں مال بنیں گے۔ ایگریکلچر مال 1.5 ماہ میں کام شروع کر دیں گے۔ محکمہ زراعت اور نجی کمپنی میں MOU پر دستخط، کاشتکاروں کو ایک چھت تلے تمام سہولیات ملیں گی۔ مریم نواز کہتی ہیں کاشتکاروں کو مڈل مین کا محتاج نہیں ہونا پڑے گا۔ امریکہ کے 7 رکنی وفد کا خانوال میں فارم گرو فارمرز کا دورہ، زرعی جدت اور جدید ٹیکنالوجی پر اظہار اطمینان، وفد نے پاکستان کے نجی شعبے میں زرعی اصلاحات کو بین الاقوامی تعاون کے لیے اہم سنگ میل قرار دیا۔ ہب ڈیم کی نئی کینال کا افتتاح 13 اگست کو ہوگا، میئر کراچی مرتضی وہاب کا اعلان، کہتے ہیں کراچی میں 2 کینالوں سے 20 کروڑ گیلن پانی پہنچایا جا سکے گا۔ کینال سے ضلع وسطی، کیماڑی اور منگو پیر کے شہریوں کا فائدہ ہوگا۔ جو کام 45 برس سے نہیں ہوا وہ آج بلاول بھٹو کے نمائندے کر رہے ہیں۔ K4 منصوبہ 22 برس سے مکمل نہیں ہوا۔ چیف جسٹس پاکستان سے کراچی ڈسٹرکٹ بار کے وفد کی ملاقات، چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا کہ زرعی عدالتیں عوام کو انصاف کی فراہمی کا بنیادی ذریعہ ہیں۔ کراچی میں جدید عدالتی نظام کا قیام ضروری ہے، ہر صوبے میں ایڈیشنل ریزیڈنٹ سیکریٹری ہونا چاہیے۔
पंजाब हुकूमत की गंदम गोदाम ठेके पर देने की तैयारियां। 10 लाख टन गंदम की जखीरा गुंजाइश रखने वाले गोदाम प्राइवेट शोबे को दिए जाएंगे। हुकूमत गोदाम प्राइवेट शोबे के हवाले करेगी। गजा में इसराइली बमबारी और जबरी कहत। ताज़ा हमलों में मजीद 150 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। शुहदा में इमदाद के मुंतज़र 90 फ़लस्तीनी भी शामिल। फ़लस्तीनी कौमी फुटबॉल टीम के साबिक खिलाड़ी सुलेमान अल उबैद भी इसराइली फायरिंग से शहीद। इसराइली फ़ौज ने इमदादी ट्रकों को बमबारी से तबाह कर दिया। फ़ज़ाई हमले में हेल्थ सेंटर भी उड़ा दिया। इटली के अरकान पार्लियामेंट का फ़लस्तीनियों से मुनफरिद अंदाज में इजहार यकजहती। अरकान फ़लस्तीनी परचम के रंगों का लिबास पहन लिया। ये लामती इक़दाम इसराइली हमलों के खिलाफ आलमी सतह पर जारी एहतजाज का हिस्सा है। जश्न आज़ादी मार्का हक। सिंध हुकूमत का आज़ादी ट्रेन चलाने का फैसला। थर्ड डेजर्ट ट्रेन सफारी कराची से 0 पॉइंट थर पार्कर तक चलेगी। खुसूसी ट्रेन 13 अगस्त से कराची से रवाना होगी। हैदराबाद, मीरपुर खास, उमरकोट से गुजरकर 0 पॉइंट थर पार्कर पहुंचेगी। हर स्टेशन पर आवाम में कौमी परचम तकसीम किए जाएंगे। परचम कुशाई, केक कटिंग और म्यूजिकल इवेंट भी होंगे। मुल्क भर में जश्न आज़ादी की तैयारियां अरूज पर। कराची से कश्मीर तक आज़ादी के रंग, गली गली करिया करिया सब्ज हिलाली परचमों की बहार। झंडियों, बाजिस और दीगर आराइशी अशिया के स्टॉल्स पर बच्चों बड़ों का रश। फजा मिली नगमों से गूंज रही है।